शुरू करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, मैं हूं आप लोगों की होस्ट नौशीन और मैं अपने चैनल पर अपने सभी सुनने वालों को वेलकम कहती हूं। लिसनर्स, उम्मीद करती हूं आप सब लोग खैरियत से होंगे। यहाँ पर कल बहुत ज़्यादा आंधी तूफान था जिसकी वजह से मेरे पास इंटरनेट नहीं अवेलेबल था, इसलिए मैं कल स्टोरी अपलोड नहीं कर सकी। आज आप लोगों के लिए एज यूजुअल इंटरेस्टिंग हॉरर स्टोरीज लेकर आई हूँ जो मेरे लिसनर्स ने मेरे साथ शेयर की हैं। बढ़ते हैं आज की पहली खौफनाक कहानी की तरफ। ये खौफनाक कहानी इंडिया से राजनीश शेयर कर रहे हैं। राजनीश कहते हैं कि मैं पटना के एक गांव चैनपुर का रिहायशी हूँ। आज से तकरीबन 12-13 साल पहले की बात है। ईयर 2002 की बात है। तब मेरी उम्र 10 साल होती थी। हम लोगों के गांव का इस तरह से निज़ाम था कि घर बिल्कुल साथ साथ थे और जो ऊपर वाले छत थे वो इतने करीब थे कि हम लोग एक छत से दूसरे छत पर आसानी से चले जाया करते थे। बहुत इजी होता था अपने छत से दूसरे छत पर जाना, इतने करीब करीब छत हुआ करते थे। हमारे पड़ोस में एक फैमिली रहा करती थी। एक रात ऐसा हुआ, मैं सोकर जागा तो सुबह जो ही मेरी आंख खुली, हम लोगों के पड़ोस में बहुत ऊंचा ऊंचा किसी के रोने की, औरतों के रोने की आवाज़ें आ रही थीं। मैं जो ही बाहर जाने लगा, मेरी दादी अम्मा ने मुझे रोक दिया और बाहर ना जाने दिया। फिर मुझे मेरी सिस्टर से पता चला कि हम लोगों के नेबर में जो आंटी थी उन्होंने सुसाइड कर ली। उन्होंने अपने गले में रस्सी डालकर फांसी लेकर अपने आप को मार दिया। छत के ऊपर से हम लोगों ने उनका जनाजा देखा। जब उनका जनाजा लेकर जा रहे थे तो उनकी जो जुबान थी वो मुंह से बाहर निकली हुई थी और होंठों पर चिपकी हुई थी। बहुत खौफनाक चेहरा लग रहा था उनका। उनको ले गए। उसके बाद कुछ ही दिन गुजरे, 1-2 दिन ही गुजरे तो पूरे गांव में अजीबोगरीब वाकयात होना शुरू हो गए। हम लोगों के गांव का ही एक आदमी रात के टाइम वॉशरूम के लिए जो ही बाहर गया, उसको इस तरह से महसूस हुआ कि सामने वाली गली में कोई औरत चलती हुई आकर उसके सामने खड़ी हो गई है। वो डर कर घर भाग गया। जब उसने सुबह गांव के लोगों को ये बात बताई तो उन सब ने ये कहा कि तुम्हारा वहम होगा। अब दिन ब दिन गांव में वाकयात होना शुरू हो गए। जो ही रात ढलती थी, गांव में कोई औरत पाँव में पायल पहनकर भागना शुरू कर देती थी। यही नहीं, वो लोगों के घरों की छतों के ऊपर सारी रात दौड़ती थी। गांव के सभी लोग बहुत ज़्यादा खौफजदा हो गए थे। यहाँ तक कि हर कोई डर के मारे अपने अपने कमरों में छुप जाता था। जैसे ही रात होती थी, वो छत के ऊपर पायल पहनकर बहुत ज़ोर ज़ोर से भागती थी। कभी डरावनी आवाज़ों में रोती थी। यही नहीं, अब कभी कभार उसके भागने की जो आवाज़ें थी वो बहुत ज़्यादा तेज़ होना शुरू होगी। कभी ऐसा लगता था वो सीढ़ियों तक भाग कर आती है। कभी ऐसा लगता था कि वो छतों की दीवारों के ऊपर जिस तरह से कोई आवाज़ें निकालती है, दीवारों को पीटने तक की आवाज़ें लोगों के दरवाजे तक बजाने लग गई थी। एक वक्त ऐसा आया कि आधी रात का टाइम होता था तो वो लोगों के घरों के दरवाजे बजाती थी। फिर बकायदा गांव के लोगों ने ये डिसाइड किया कि हम लोगों के गांव में अजीबोगरीब वाकयात होना शुरू हो गए हैं, तो अपना ख्याल खुद रखें। कोई भी आधी रात को दरवाज़ा अगर बजाए तो दरवाज़ा मत खोला करें। हम लोगों का जो घर का छत था उसके ऊपर तो बहुत ही अजीबोगरीब आवाज़ें आती थी। ऐसा लगता था कि वो बकायदा उछलती है। भागना दौड़ना तो अलग, उछलने तक की आवाज़ें आती थी। 3-4 माह इसी तरह से गुजर गए। गांव में मुख्तलिफ ऐसे ही रात के टाइम डरावने वाकयात होना शुरू हो गए। फिर एक वक्त आया कि वो जो वाकयात थे वो कुछ कम होने लग गए। यानी जब 3 से 4 माह गुजरे तो उन वाकयात में थोड़ी कमी आई। वो जो सारी सारी रात गलियों में और छतों पर भागती थी, वो जो कोई भी थी, उसने थोड़ा बहुत अपना आप कम किया। एक दफ़ा मैं और मेरी बड़ी सिस्टर, मेरी दीदी, हम लोग दादी अम्मा के पास ही सोया करते थे। हम लोगों पर इतना खौफ तारी हो गया था कि हम लोगों को जब वॉशरूम जाना होता था तो हम दादी अम्मा के साथ जाया करते थे। हम लोग एक दफ़ा दादी अम्मा के साथ बैठकर खाना खा रहे थे तो मेरी जो सिस्टर है बड़ी, जो मेरी दीदी है, उन्हें अचार बहुत पसंद था। उन दिनों में अचार को धूप लगवाने के लिए छत पर रखा हुआ था। उसने ये कहा कि मैं अभी छत के ऊपर से जाकर अचार का डिब्बा लेकर आती हूँ। जो ही मेरी सिस्टर ऊपर छत पर गई, एकदम से उसका ऊंचा ऊंचा चीखने की आवाज़ें आने लगी। अभी हम लोग इससे पहले ऊपर भागते, उसने ऊपर वाले छत से ऐसा लगा उसको किसी ने नीचे गिरा दिया है। जो ही वो सहन में आके गिरी, हम लोगों के आंगन में गिरी, उसके सर से खून बह रहा था। उसकी हालत बहुत सा खराब हो गई थी, वो बेहोश हो गई थी।
हम लोग ऊंचा ऊंचा सब रोने लग गए। मेरी अम्मी और मेरी जो दादी थी वो ऊंचा ऊंचा रोने लग गई। सब गांव के लोग इकट्ठे हो गए। मेरी दीदी को बड़ी मुश्किल के साथ मोटरसाइकिल के ऊपर पटना के एक हॉस्पिटल तक ले जाया गया। वहां पर उनको एडमिट किया गया। उनकी बैंडेज वगैरह हुई तो सुबह तक उनको होश आया। वो कुछ भी बताने के काबिल नहीं थी। वो बहुत डरी हुई थी, चाह कर भी कुछ नहीं बता पा रही थी। उनकी हालत बहुत ज़्यादा अजीब हो गई थी। जब वो कुछ नॉर्मल हुई तो हम लोग उनको घर ले आए। जो ही हम दीदी को घर लेकर आए, उनका जो तरीक़ाकार था, सबसे बिहेव था, वो बहुत चेंज हो गया। वो बहुत चुप चुप रहती थी और आधी रात को हम लोगों को पता भी नहीं चलता था, वो छत पर जाकर बैठ जाती थी। अब ये वाक़यात दिन ब दिन बढ़ने लग गए। पहले जब दीदी की ऐसी हालत होने से पहले वो जो मखलूक हम लोगों के पूरे गांव में भागती थी, वो लोगों के सहन और आंगन में भी आ जाया करती थी। लोगों को बाकायदा आवाज़ आती थी कि उनके आंगन में कोई दौड़ता भागता है और फिर गायब हो जाता है। यही काम अब दीदी ने पकड़ लिया। हम लोग रात को सोए होते थे तो जो मेरी सिस्टर थी वो आधी आधी रात को छत पर जाकर घंटों बैठी रहती थी। एक दफ़ा ऐसा हुआ, मेरी सिस्टर साथ वालों के घर चली गई। वो जो आंटी थी जिन्होंने अपने गले में फंदा डालकर फांसी ली थी, उनकी बेटी के रूम में चली गई। जब उनकी बेटी ने उनको अपने कमरे में देखा तो वो ऊंचा ऊंचा चीखने लग गई। फिर उनके घर वालों ने हमारी बहन को, मेरी सिस्टर को, हम लोगों के घर वापस छोड़ दिया। एक दफ़ा ऐसा हुआ, अब ये वाक़यात बढ़ने लग गए। मेरी अम्मी को और मेरे घर वालों को किसी ने मशवरा दिया कि इसकी हालत ठीक नहीं है। वो बैठी बैठी रोना शुरू कर देती थी और अजीबोगरीब आवाज़ें निकालती थी। फिर हम उनको लेकर एक पंडित के पास गए। पंडित ने जब उन पर पढ़ाई की तो उन्होंने ये कहा कि ये मेरे बस से बाहर है, इस पर किसी गैर मरे मखलूक का बसेरा है, किसी चुड़ैल आफत का बसेरा हो चुका है, इसे किसी ओझा के पास ले जाओ। फिर उन्होंने हमें एक ओझा का पता बताया। उसको जब हमने जाकर पूछा तो उसने ये कहा कि मैं तुम्हारे घर आऊँगा। जो ही ओझा हमारे घर आया, उसने जो ही मेरी सिस्टर को देखा, मेरी सिस्टर ने बहुत गुस्सा किया और चीखना शुरू कर दिया। ओझा को सारे मामले की समझ आ गई थी। उसने मेरे फादर से ये कहा, जाओ जाकर फला फला चीज़ें बाजार से लेकर आओ। जब मेरे फादर बाजार से कुछ सामान लेकर आए तो उनके साथ 2-3 और आदमी भी थे। अब सबको पता चल गया था कि हमारे घर में कुछ अजीब सा हो रहा है। जो ही ओझा ने कुछ पढ़कर उस चीज़ के ऊपर दम करके उसको आग में जलाना चाहा, उसका धुआं मेरी दीदी को दिया तो वो ऊंचा ऊंचा चीखने लग गई और उसकी आवाज़ में एक और आवाज़ बोलने लग गई। ओझा ने 2 से 3 दफ़ा उनसे पूछा, तुम कौन और इस बच्ची के ऊपर तुम्हारा बसेरा क्यों है? पहले वो जवाब नहीं देती थी। फिर उनके जिस्म में एक और आवाज़ गूंजी और उसने ये कहा, मैं वही साथ वाली औरत हूँ, मुझे मारा गया है। मेरी सास ने और मेरे देवर ने मेरा मर्डर किया था और मुझे इस तरह से फांसी पर लटका दिया था कि वो मेरी सारी प्रॉपर्टी और जितने भी खेत वगैरह मेरे हिस्से में है वो अपने नाम कर सके। अब मुझे डर है कि वो मेरी बेटी को भी मार देंगे। मैं अपनी बेटी को बचाना चाहती हूँ, इसलिए मैं वापस आ गई हूँ। जब तक उसको इंसाफ नहीं मिलेगा मैं यहाँ से नहीं जाऊंगी। पूरा गांव वहां पर इकट्ठा हो गया। सब गांव वालों ने उसे तसल्ली दी कि तुम्हारी बेटी को इंसाफ मिलेगा, उसकी प्रॉपर्टी और उसका जो खेत है वो कोई भी नहीं ले सकता। गांव वालों ने उसको पूरा यकीन दिलाया, वादा दिया, कसम दी और ये कहा कि इस लड़की के जिस्म को छोड़ दो। फिर गांव वालों ने उसकी बेटी को उसके भाई के घर भिजवा दिया और उसकी प्रॉपर्टी का जो हिस्सा था और उसके नाम पर जो खेत थे वो उसके नाम करवा दिए। उसके बाद उसने मेरी बड़ी बहन के जिस्म को छोड़ दिया और दोबारा कभी भी गांव में कोई घटना नहीं हुई। ये हम लोगों के गांव की कुछ ऐसी अजीबो गरीब वाक़यात हुए थे एक औरत की खुदकुशी के या उसके मर्डर के बाद, जो मैंने आपके साथ शेयर किए। बहुत शुक्रिया राजनेश आपका, आपने अपनी स्टोरी हमारे साथ शेयर की। लिसनर, हमेशा इंसान की ज़िंदगी में कुछ ऐसे अजीबो गरीब वाक़यात हो जाते हैं जिनके बारे में वो कभी सोच भी नहीं सकता। कभी कुछ अजीबो गरीब हो जाना इंसान के वहमो गुमान में भी नहीं होता। ये दौलत, ये पैसा, ये सब कुछ दुनिया पर ही रह जाता है। कभी भी किसी चीज़ का लालच नहीं करना चाहिए और किसी को भी किसी लालच की गर्ज में भी नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए। बढ़ते हैं एक और खौफनाक कहानी की तरफ। ये खौफनाक कहानी जोया खान लाहौर से शेयर कर रही है। जोया कहती है कि मैं आपके साथ मेरे भाई की ज़िंदगी में पेश आने वाली एक कहानी शेयर करना चाहती हूँ। मेरे भाई कराची से वापस आए हुए थे छुट्टियों पर, तो हम लोग आपकी खौफनाक कहानियाँ ही सुन रहे थे जिसमें मैंने अपनी सिस्टर और उनकी सहेली के साथ पेश आने वाला वाक़या शेयर किया था। हम लोगों के घर में जो आसेब ज़दा कमरा है उससे रिलेटेड ही वो स्टोरी थी। मेरे भाई ने जब सुनी तो मेरे भाई ने कहा, ठीक है, मैं अब इस जिन को देखना चाहता हूँ जिसका बसेरा हम लोगों के घर पर है।
हम लोगों ने उन्हें बहुत मना किया कि भाई ऐसी बातें मत करो, पहले भी हमारे घर में ऐसे वाकयात हो चुके हैं, वो कमरा इसीलिए बंद है कि वो आसेब ज़दा है। लेकिन जो भाई था वो बात ही नहीं मान रहा था, बार बार मजाक उड़ा रहा था और ये कह रहा था कि मैं उस जिन को देखना चाहता हूँ उस जिन से को मेरे सामने आए। हम लोग सारे बहन भाई बैठकर बातें कर रहे थे, हमें यही लगा कि भाई मजाक कर रहे हैं। एकदम से हम लोगों के कमरे में एक काले रंग की बिल्ली आ गई और बिल्ली की जो आवाज़ थी वो बहुत अजीब थी, वो घुरा कर हम लोगों की तरफ देख रही थी। मेरे भाई ने एकदम से बिल्ली को भगाने के लिए जूता उठाया और उसकी तरफ फेंका। ना वो डरी और ना वो भागी, बस एकदम से उस कमरे से बाहर चली गई। हम लोग सारे बहुत ज़्यादा डर गए, मैं तो बहुत ज़्यादा खौफसदा हो गई उस बिल्ली को देखकर। जो ही हम लोग सोने के लिए अपने अपने बिस्तर पर गए, एकदम से मेरे भाई को प्यास लगी। जो ही वो बाहर गए तो उसी आसेब ज़दा कमरे का दरवाज़ा खुला हुआ था और भाई को सेहत से बिल्ली के बहुत ज़्यादा अजीबो गरीब अंदाज में बोलने की आवाजें आ रही थी। बिल्ली बहुत खौफनाक आवाज निकाल कर रो रही थी। जैसे भाई बाहर गए तो भाई ने क्या देखा कि वो जो बिल्ली थी उसका साइज एक डॉगी जितना हो गया था। भाई ने ऊंचा ऊंचा चीखना शुरू कर दिया। जो ही हम लोग सब जागे तो भाई ने बताया कि वो बिल्ली अभी सेहन में थी और उसी कमरे के बाहर थी और उसका जो साइज था वो एक डॉगी जितना हो गया था। भाई बहुत ज्यादा डरे हुए थे। फिर भाई को अम्मी ने यही कहा कि तुम हमारे साथ ही सो जाओ। भाई हम लोगों के साथ ही उधर चारपाई पर सबके साथ ही आकर सो गए। उनका कमरा खाली था। भाई का कमरा खाली होने के बावजूद आधी रात के टाइम उनके कमरे के अंदर से झाड़ू लगाने की आवाज आ रही थी। हम लोग सारे सारे बड़े हैरान हो गए। जो ही अम्मी की आंख खुली तो वो क्या सुनती है कि भाई के कमरे में से कोई झाड़ू लगा रहा है। वो बहुत डर गई। उन्होंने सबको जगाया और ये कहा कि मेरे भाई के कमरे में से कोई झाड़ू लगा रहा है। जो ही हम लोगों ने जाकर उनके कमरे में देखा तो उनके बेड के ऊपर वही बिल्ली बैठी हुई थी और उसके जिस्म पर जितने भी बाल थे वो सारे बाल मेरे भाई के बेड के ऊपर बिखरे पड़े थे। कोई वहां पर झाड़ू नहीं था लगा रहा। हम लोग बहुत ज्यादा डर गए। मेरे भाई ने ऊंची ऊंची चीखें मारना शुरू कर दी। फिर मेरे भाई को इतनी उनकी तबीयत खराब हो गई, हम लोग सारे बहुत ज्यादा खौफजदा हो गए। फिर मेरे अब्बू एक थे हम लोगों के वहीं पर, अल्लाह वाले थे, उनको लेकर आए। उन्होंने कहा कि आपने बहुत बुरा किया इस घर में, जो वो असेब है, जो मखलूक है, उनका मजाक उड़ाकर। अब आपको उनसे माफ़ी मांगनी चाहिए। अम्मी ने भी भाई को यही कहा था कि आपको उनसे माफ़ी मांगनी चाहिए। फिर भाई ने उस कमरे के पास जाकर बाकायदा उनसे माफ़ी मांगी कि हमें माफ़ कर दें, मैंने जो कहा था कि मुझे अपना आप जाहिर करें, हमें माफ़ कर दें। फिर उस कमरे का दरवाज़ा हमने बंद कर दिया। ये मेरे भाई की ज़िंदगी में रिसेंटली एक स्टोरी हुई थी जो मैंने आपके साथ शेयर की। बहुत शुक्रिया जोया खान आपका। जोया कहती है कि मेरे दादा दादी को, वो जब इस घर में उनकी शादी होकर आई थी तो इस घर में वो रहते थे, तब ये वाला जो कमरा था तब वो ड्राइंग रूम हुआ करता था। वो लोग यहाँ पर बिल्कुल ठीक रहते थे, उनको कोई भी इशू नहीं था। तो एक दफ़ा मेरी दादी अम्मा कपड़े धोकर छत पर बिछाने गई तो जो ही मेरी दादी अम्मा दीवार के ऊपर कपड़ा बिछाती थी, वो गीला कपड़ा दीवार पर डालती थी, वो साथ ही सूख जाता था। वो बहुत ज़्यादा हैरान होती थी कि ऐसा कैसे मुमकिन है। उन्होंने दादाबू को भी ये बात बताई तो दादाबू ने कहा नहीं, तुम्हारा वहम होगा, ऐसा कुछ नहीं है। उस ड्राइंग रूम वाले कमरे में जब भी वो लोग बैठते थे उनको वहां पर अजीबो गरीब किस्म का कुछ महसूस होता था, एहसास होता था कि वहां पर जैसे कुछ है। दादी अम्मा ने बहुत दफा दादाबू को ये बात भी कही कि ऐसा लगता है कि इस कमरे में कुछ है, मगर वो मानते नहीं थे इस बात को। अब ये वाकयात बढ़ने लग गए उनके घर में। यही नहीं, एक से दो दफा उन लोगों ने देखा कि उसी ड्राइंग रूम की दीवारों के ऊपर खून के छींटे भी होते थे और उसके जो सोफे थे, कभी वो किस जगह पर होते थे, कभी वो चीजें कहीं और रखते थे, मिलती कहीं और से थी। चीजों का उस कमरे में उल्ट पुल्ट हो जाना शुरू हो जाता था। अब वो लोग बड़े परेशान थे कि हम लोग इस कमरे का क्या करें, हम लोगों का ये कमरा है, हमें तो समझ ही नहीं आती कि इस कमरे में ये है क्या। इसी तरह एक दफा वो लोग उसी कमरे में थे तो दादी अम्मा को ऐसा लगा कि दीवार में से जैसे कुछ निकल कर आया है। अब वो बहुत ज्यादा डरने लग गए थे, चीखें मारती थी मेरी दादी अम्मा उस कमरे में, उस ड्राइंग रूम में। तब उन लोगों ने उसको ड्राइंग रूम बनाया था। फिर वहां पर सोफे वगैरह जो रखते थे उनकी डायरेक्शन ही चेंज होती थी। फिर मेरे दादा अबू तब किसी आमिल अल्लाह वाले को बुलाकर लाए थे तो उन्होंने जब वहां पर आकर देखा था तो उन्होंने ये कहा था कि इस कमरे में 4 से 5 जिन्नात का बसेरा है, बेहतर यही होगा कि इस कमरे को आप लोग छोड़ दें, खाली कर दें। फिर उन लोगों ने इस कमरे को छोड़ दिया था। तब से लेकर आज के दिन तक वो कमरा आसेब ज़दा ही है। तब मेरे दादा दादी को पता चला था कि वो जो कमरा है वो आसेब ज़दा है। उसी कमरे से रिलेटेड ये सारी स्टोरीज थी जो मैंने आपके साथ शेयर की। बहुत शुक्रिया जोया खान आपका। अल्लाह आप सबको इस आजमाइश से हमेशा महफूज रखे और आप लोगों का कुछ ऐसा सबब बने कि आप लोग बखैर आफियत उस घर को छोड़ सके। इसलिए जिस जगह पर रहना हो वहाँ पर अगर इंसान को इस चीज़ का एहसास हो कि वहाँ पर आप लोगों के अलावा भी कोई रहता है जो नहीं दिखने वाला, जो डराने वाला है, तो वहाँ पर ज़िंदगी गुजारना बहुत मुश्किल हो जाता है।
بڑھتے ہیں ایک اور خوفناک کہانی کی طرف. یہ خوفناک کہانی ذیشان نوید شیئر کر رہے ہیں لاہور سے. ذیشان کہتے ہیں کہ میں آپ کے ساتھ ہم لوگوں کا جو آبائی گھر تھا اس کی بہت سی سٹوریز پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ ان کے میرے جو دادا ابو وغیرہ تھے ان کے گھر کو لے کر باقی جتنے بھی وہاں پر 4-5 گھر ہیں وہ سارے ہی آسیب زدہ ہیں. وہیں کی میں ایک اور سٹوری شیئر کرنا چاہتا ہوں. ہم لوگوں کے جو وہاں پر نیبر تھے ان کا گھر بھی ان گھروں میں شامل ہوتا ہے جو آسیب زدہ تھے. ان کے سب سے چھوٹے بیٹے فلک کی شادی تھی تو ان کے گھر میں شادی کی تیاریاں چل رہی تھیں. جو فلک بھائی کا کمرہ تھا وہاں پر کچھ الماریاں بنی ہوئی تھیں تو انہوں نے یہ کہا کہ ان کے کمرے سے یہ ساری الماریاں نکال کر ہم لوگ یہاں پر ووڈ ورک کروا دیتے ہیں. جو ہی ان لوگوں نے وہاں پر لیبر لگائی وہ ان لوگوں نے کام کرنا شروع کیا تو جیسے ان لوگوں نے ان الماریوں کو توڑنا شروع کیا, ان الماریوں کو وہاں سے ہٹانا شروع کیا, ان کے ساتھ عجیب و غریب واقعات ہونا شروع ہو گئے. وہ جو لوگ اپنا سامان ساتھ لے کر آتے تھے ان کا سامان غائب ہو جاتا تھا. جب بھی وہ کچھ توڑنا شروع کرتے تھے, کچھ بنانے کی کوشش کرتے تھے, وہ چیزیں غائب ہونا شروع ہو جاتی تھی. یہی نہیں, ان کو باقاعدہ وہاں پر اپنے کوئی چیز ہونے کا احساس دلاتی تھی. وہ جو لیبر تھی انہوں نے بہت مشکل سے وہاں پر کام کیا اور باقاعدہ ان کو بتایا بھی کہ اس کمرے سے کچھ عجیب و غریب واقعات ہیں, جس پر وہ سب یہ کہتے تھے ہم لوگ یہاں پر ساری زندگی کے رہتے ہیں, یہاں پر ایسا کچھ بھی نہیں ہے, آپ کا وہم ہے. اب وہ جو فلک بھائی تھے ان کی شادی ہو گئی, وہ اس کمرے میں شفٹ ہو گئے. ان کی مسز کو کچھ دنوں کے بعد ایسا لگتا تھا کہ رات کے ٹائم اس کمرے میں کوئی ہوتا ہے. وہ بہت زیادہ ڈرنے لگ گئی. ایک دفعہ ایسا ہوا وہ لوگ اپنے کمرے میں ہی سوئے ہوئے تھے تو ان کی مسز کو باقاعدہ ایسا لگا کہ وہاں پر پہلے ان کو احساس ہوا کہ وہاں پر کوئی چل پھر رہا ہے, یعنی وہ ڈر گئی بہت زیادہ. ایک دم سے وہ کیا دیکھتی ہے, جب ان کی آنکھ کھلی تو وہ دیکھتی ہے کہ بالکل سامنے ڈریسنگ کے پاس جہاں پر وہ ووڈ ورک ہوا تھا وہاں پر سفید لباس میں کوئی کھڑا ہے اور اس کا چہرہ بہت زیادہ بھیانک ہے. وہ اونچا اونچا چیخنے لگ گئی. جو ہی ان کے ہسبینڈ جاگے انہوں نے ان کو بتایا, انہوں نے یہ کہا کہ آپ وہم کر رہی ہیں, ایسا یہاں پر کچھ بھی نہیں ہے. پھر ان کو سلا کر سلا دیا گیا. کچھ دن کے بعد وہ جو فلک بھائی تھے ان کو آج آفس سے دیر سے آنا تھا تو وہ جو ان کی مسز تھی وہ اپنے کمرے میں سو رہی تھی. جو ہی وہ اپنے کمرے میں سوئی, رات کا ٹائم ہوا, انہیں اس طرح سے محسوس ہوا کہ ان کے پاؤں کا انگوٹھا کوئی چھیڑ رہا ہے. جیسے ہی ان کی آنکھ کھلی انہوں نے پھر ایسے ہی دیکھا سفید لباس میں کوئی مخلوق ہے جو وہاں پر ان لوگ اس کمرے میں انہوں نے دیکھی. تو وہ تیزی سے چیخیں مارتے ہوئے اپنے ساس سسر کے پاس گئی, ان کو بلایا, بتایا سب کچھ. وہ بہت زیادہ ڈری ہوئی تھی, کہتی تھی میں نے اس کمرے میں نہیں جانا. جب ان کے ہسبینڈ واپس آئے ان کو دوبارہ بتایا گیا. انہوں نے یہ کہا کہ آپ وہم کرتی ہیں, ہمیں پوری زندگی گزر گئی, یہاں پر کچھ بھی نہیں ہے, آپ چلے آئے کمرے میں. پھر ان کو اس کمرے میں لے گئے. وہ کچھ ہی دن کے بعد وہ دونوں اس کمرے میں سو رہے تھے. آدھی رات کا ٹائم ہوا تو کمرے میں ایک دم سے شور شرابہ شروع ہو گیا. ایسا لگا کہ کوئی کمرے میں بھاگنے دوڑنے شروع ہو گیا. وہ دونوں جاگ گئے. اب وہ محسوس کر رہے تھے کہ کمرے میں بہت زیادہ شور ہو رہا ہے. ایسا لگ رہا ہے کہ کوئی بھاگ رہا ہے, کوئی چیزوں کو چھیڑ رہا ہے, کچھ چیزوں کو ہلا رہا ہے. جو ہی ان کے ہسبینڈ کی آنکھ کھلی فلک بھائی کی تو وہ کیا دیکھتے ہیں کہ ان کے بیڈ کے نیچے سے سفید لباس میں کوئی مخلوق نکلی ہے اور وہ رینگنے کے سٹائل میں دیوار کی طرف جا رہی ہے. وہ بہت زیادہ ڈر گئے اور چیخیں مارتے ہوئے جو ہی وہ اپنے بیڈ سے اٹھے ان کے چہرے کے اوپر کسی نے تھپڑ مارنے شروع کر دیے. جب ان کے چہرے پر بہت زیادہ تھپڑ لگے وہ بہت زیادہ ڈر گئے اور دونوں چیخیں مارتے ہوئے اس کمرے سے باہر بھاگ گئے. کوئی تھپڑ مارنے والا نظر نہیں آ رہا تھا. انہوں نے سارا واقعہ جا کر بتایا اور یہ کہا کہ ان کی مسز آج تک جو بھی بات کہہ رہی تھی وہ سچ تھی. وہ بہت زیادہ خوف زدہ ہوئے. اگلے دن وہ لوگ کسی اللہ والے کو بلا کر لائے. جب انہوں نے وہاں پر آ کر دیکھا, پڑھائی وغیرہ کی, تو انہوں نے یہ کہا کہ آپ کے اس کمرے میں جنات ہیں, آپ نے ان کو نقصان پہنچایا ہے. کہ جس جگہ پر آپ لوگوں کی الماریاں بنی ہوئی تھیں اس جگہ پر ان کا بسیرا تھا, ان کے گھر تھے. جب آپ لوگوں نے وہ الماریاں توڑی ہیں ان کے گھر ٹوٹ گئے ہیں, جس کی وجہ سے وہ آپ لوگوں پر سخت ناراض ہیں اور اپنا غصہ ظاہر کر رہے ہیں. بہتر یہی ہے کہ یہ ووڈ ورک نکلوا کر آپ دوبارہ یہاں پر وہ الماریوں والا حصہ لگوا دیں اور اس کمرے کو ہمیشہ کے لیے بند کر دیں. پہلے تو لوگوں کو سمجھ ہی نہ آئے کہ وہ کیا کریں, مگر اب اس کمرے میں رہنا تو ناممکن تھا. پھر ان لوگوں نے ایسا ہی کیا, وہ دوبارہ ووڈ ورک سارا ہٹوایا, وہاں پر دوبارہ الماریاں لگوائی اور اس کمرے کو ہمیشہ کے لیے بند کر دیا. یہ انہی گھروں میں سے ایک گھر کی سٹوری تھی جو ہم لوگوں کے نیبر میں تھی, جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی. بہت شکریہ ذیشان نوید آپ کا. اللہ ہر کسی انسان پر اپنا کرم کرے اور غیر بھری مخلوقات کے ایسے حملوں سے سب کو محفوظ رکھے. بڑھتے ہیں ایک اور خوفناک کہانی کی طرف. یہ خوفناک کہانی رمشا سید شیئر کر رہی ہے انڈیا سے. رمشا کہتی ہے کہ آج آپ کے ساتھ میرے ماموں کی زندگی میں پیش آنے والی ایک کہانی شیئر کرنا چاہتی ہوں.
میرے ماموں جہاں پر رہتے تھے اس گاؤں میں ان کے دوست ہی تھے، ان کی بہن کی شادی تھی. گرمیوں کا موسم تھا تو بارات کو آتے آتے کافی دیر ہوگی، رات کا ٹائم ہو گیا. تو جو ہی انہوں نے بارات کو کھانا وغیرہ سرو کیا ان میں کولڈ ڈرنکس کم ہو گئی. اب رات کافی زیادہ ہو چکی تھی تو کولڈ ڈرنک نہیں مل رہی تھی، جو پاس کی دکانیں تھی وہ بند ہو چکی تھی. اب وہ جو میرے ماموں کے دوست تھے انہوں نے ماموں سے یہ کہا کہ کولڈ ڈرنکس ختم ہو گئی ہے، اب ہم کولڈ ڈرنک کہاں سے لے کر آئیں. جس پر ماموں نے کہا کہ مجھے ایک دکان کا پتہ ہے، ہم لوگ وہاں پر چلتے ہیں. وہ دونوں بائک پر دونوں اس شاپ کی طرف چلے گئے. وہاں سے جو ہی وہ کولڈ ڈرنکس وغیرہ لے کر واپس آ رہے تھے تو بڑا ایک ویران سا علاقہ تھا، ایک دم سے وہاں پر ان کا بائک خراب ہو گیا. ابھی وہ بائک سٹارٹ ہی کر رہے تھے تو تھوڑا ہی دور ان لوگوں کو کیا نظر آیا کہ ایک عورت جو ہے وہ ہینڈ پمپ نلکا چلا کر پانی بھر رہی ہے. میرے ماموں نے جب دیکھا کہ اتنی رات کو 12:30 بجے کا ٹائم ہے، اکیلی عورت اس ویران علاقے میں پانی بھری ہے، یہ کیا ماجرا ہے. انہوں نے دور کھڑے ہو کر یہ آواز دے کر کہا کہ آپ کون ہیں اور اتنی رات کو یہاں پر کیا کر رہی ہے. اس عورت نے اپنا جسم ہلائے بغیر صرف گردن کو ٹرن کر دیا پورا. اس کا چہرہ بہت زیادہ خوفناک تھا. جب ان لوگوں نے اس طرف لائٹ کی اور اس کے پاؤں دیکھے تو اس کے پاؤں الٹے تھے. وہ دونوں بہت زیادہ ڈر گئے اور تیزی سے وہاں سے بائک لے کر جلدی سے وہاں سے واپس پہنچے اور گھر آئے اور آ کر سارا واقعہ سب کو بتایا. تو لوگوں نے یہ کہا کہ شکر ہے کہ آپ لوگ وہاں سے بچ کر واپس آ گئے ہیں. وہ جو جگہ تھی وہاں پر بہت سخت چڑیل کا بسیرا تھا اور وہ رات کے ٹائم اپنا آپ اکثر وہاں پر ظاہر کرتی تھی. یہ میرے ماموں کی زندگی کی ایک کہانی تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی. بہت شکریہ رمشا سید آپ کا. لسنرز، ہمیشہ رات کے ٹائم جب بھی بوائز واپس آتے ہیں کسی جگہ سے بھی آئے، کسی ویرانے کی جگہ سے ان کا گزرنا ہو تو برائے مہربانی کسی کو بھی رات کے ٹائم کہیں پر جاتا دیکھے، کہیں پر کھڑا دیکھے، خاص طور پر اگر وہ کوئی خاتون ہے، کوئی فیمیل ہے، تو آیت کرسی پڑھے بغیر ان کے قریب مت جایا کریں اور کوشش کیا کریں کہ ان کو دیکھ کر اگنور کر دیں، کیونکہ اکثر رات کے ٹائم غیر مرئی مخلوقات کی جو قسم چڑیل ہے وہ اکثر اپنا آپ ظاہر کرتی ہے. بڑھتے ہیں ایک اور خوفناک کہانی کی طرف. یہ خوفناک کہانی میرے ریگولر سٹوری سینڈر وقاص احمد مانچسٹر سے شیئر کر رہے ہیں. وقاص کہتے ہیں کہ آپ کے ساتھ ہم لوگوں کے یہاں UK کی ہی ایک سٹوری شیئر کرتا ہوں. یہاں پر ہم لوگوں کی جو سٹی ہے وہاں پر بہت زیادہ ٹیک اوے ہے، فاسٹ فوڈ پلیس ہے بہت زیادہ. وہاں پر ایک ایسا آدمی تھا جو کردستان سے تھا، کردی تھا. اس نے ایک ٹیک اوے پر 4 سے 5 سال کام کیا. اس کے بعد اس نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ میں اپنا ایک ٹیک اوے بناتا ہوں. اس کے لیے وہ جگہ ڈھونڈنا شروع ہو گیا. اس کو ایک بالکل بند سی گلی تھی، وہاں پر اس کو ایک چھوٹی سی شاپ مل گئی. وہ شاپ جو تھی وہ بالکل اس گلی کے اینڈ پر تھی اور وہ گلی بھی بند تھی. وہ جگہ بہت زیادہ چھوٹی تھی، زیادہ سے زیادہ وہاں پر 2 ٹیبل چیئر آ سکتے تھے، اس سے زیادہ نہیں. اس نے وہ جگہ اپنے بہت سے دوستوں کو دکھائی تو اس کے دوستوں نے اس کو یہی مشورہ دیا کہ یہاں پر تمہیں یہ ٹیک اوے بنانے کی کوئی ضرورت ہے، یہاں پر کوئی بھی نہیں آئے گا. ایک تو یہ گلی بالکل بند ہے، دوسرا اس گلی کے بارے میں بہت سی باتیں مشہور ہیں کہ یہ گلی ہانٹڈ ہے. جس پر اس نے یہ کہا کہ میں ایسی باتوں پر یقین نہیں کرتا، چھوڑو تم اس چیز کو، میں نے یہیں پر بنانا ہے. بہت سے لوگوں نے اس کو سمجھایا کہ تم ٹاؤن میں کسی اور جگہ پر ٹیک اوے بنا لو. لیکن وہ پیسے نہیں بھرنا چاہتا تھا. وہ کہتا تھا کہ میں نے کم رینٹ پر جگہ لینی ہے، میں نے وہیں سے سٹارٹ کرنا ہے. اس نے کسی کی بات نہ مانی اور اس بالکل تنگ اور بند گلی کے بالکل اینڈ پر اس نے وہ ٹیک اوے بنانے کا فیصلہ کر لیا. اور وہاں پر اس کی رینوویشن کے لیے، اس میں کام وغیرہ کروانے کے لیے ایک آدمی کو کہا کہ تم یہاں پر کام سٹارٹ کر دو. وہ جو آدمی تھا اس نے وہاں پر کام سٹارٹ کر دیا. وہ ٹیکنیشین تھا. جو ہی وہ کام کر رہا تھا اس کو وہاں پر بہت عجیب و غریب احساس ہوتا تھا. ایسا لگتا تھا جیسے اس کے علاوہ بھی وہاں پر ہے. ایک دفعہ رات کا ٹائم تھا تو وہ کام کر رہا تھا تو اس کو بہت زیادہ رات ہوئی اور اس کو اس طرح سے آواز آئی کہ جس طرح سے باہر کوئی اونچا اونچا باتیں کر رہا ہے. جو ہی وہ باہر جا کر دیکھتا ہے وہاں پر کوئی بھی نہیں تھا. گلی بالکل سنسان اور بند تھی. پھر وہ واپس آ گیا. اس گلی میں اور کوئی بلڈنگ بھی نہیں تھی اوپن، صرف وہی ایک ٹیک اوے تھا جو اس نے بنانا تھا. وہ پھر کام کر رہا تھا. وہ اکثر اس کو یہی کہتا تھا کردی کو، یہ جگہ ٹھیک نہیں ہے، تم اس کو مت یہاں پر بناؤ. مگر وہ کسی کی بات ماننے کے لیے تیار ہی نہیں تھا. وہ جو ٹیکنیشین تھا وہ وہاں پر لاسٹ ڈیز میں کام کر رہا تھا تو اس کو ایک دم سے بہت زیادہ بچوں کے کھیلنے کی آوازیں آنے لگی، ہنسنے کی اور شرارتیں کرنے کی آوازیں آنے لگی. جب اس نے ٹائم دیکھا، کافی زیادہ رات کا ٹائم تھا. جو ہی وہ اس شاپ سے باہر نکلا تو کیا دیکھتا ہے، چھوٹے چھوٹے بچے کافی زیادہ اس تنگ گلی میں کھیل رہے ہیں. جب اس نے بچوں کو دیکھا وہ سمجھ گیا کہ یہ کوئی اور ہی چیز ہے. اس نے فوراً اس کو بند کیا اور وہاں سے چلا گیا اور اس نے بڑی مشکل سے وہاں پر کام اپنا کمپلیٹ کیا. اب وہ جو اس کا مالک تھا، جو آنر تھا، وہ تو کوئی بات ماننے کے لیے تیار ہی نہیں تھا. اس نے وہاں پر ٹیک اوے سٹارٹ کر دیا.
بہت سے کالج اور یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ جب وہاں سے گزرتے تھے تو اس کے پاس آتے بھی تھے. 4 سے 5 ماہ اس کا کام بہت زیادہ اچھا چلنے لگ گیا. اب 4 سے 5 ماہ جب گزرے تو اس کے ساتھ عجیب و غریب واقعات ہونا شروع ہو گئے. جو ہی رات ڈھلتی تھی اس کو احساس ہوتا تھا کہ وہاں پر کچھ موجود ہے. کبھی کسی بچے کے کھیلنے کی آوازیں آنا، جب باہر جا کر دیکھنا وہاں پر کوئی نہیں ہوتا تھا. کبھی اس کو اس طرح سے محسوس ہوتا تھا کہ باہر کوئی عورت آتی ہے، عجیب و غریب انداز میں بولتی ہے. اس طرح کی ہیپننگز ہونا شروع ہو گئی. ایک دفعہ ایسا ہوا کہ رات کا ٹائم تھا، ابھی اس نے ٹیک اوے کلوز نہیں کیا تھا، تو اس کو اسی طرف سے، اسی گلی سے ایک عورت کے بہت عجیب و غریب انداز میں چیخیں مارنے کی آوازیں آنے لگ گئی. یہ چیخوں کی آوازیں وہ پہلے بھی سنتا تھا. جو ہی وہ ٹیک اوے بند کرنے کا ٹائم آتا تھا اس کو ایک عورت کی بہت خوفناک چیخ کی آواز آیا کرتی تھی. آج جب اس نے بند کرنے کا جو ہی ارادہ کیا اس کو ایک عورت کی بہت خوفناک چیخ کی آواز آئی. جو ہی وہ باہر آیا اس نے ادھر ادھر دیکھا، وہاں پر اس کو کچھ نظر نہیں آیا. ایک دم سے اس کو اس طرح سے اپنی طرف کسی چیز نے متوجہ کیا کہ وہ اوپر دیکھے. جو ہی اس کی نظر اوپر ایک بلڈنگ پر پڑی تو وہ کیا دیکھتا، بند بلڈنگ کی ونڈو میں ایک عورت کھڑی ہے. اس کا چہرہ بہت زیادہ خوفناک ہے، اس کے بہت لمبے لمبے دانت ہیں اور اس کی آنکھوں سے اس طرح سے جیسے روشنی نکل رہی ہے. وہ اس کو باقاعدہ اشارہ کر رہی ہے اور جیسے چیخ رہی ہے. وہ بہت زیادہ خوف زدہ ہوا اور اس نے فوراً وہ شاپ بند کی اور وہاں سے چلا گیا. اس کے بعد اسے ان چیزوں پر یقین ہو گیا کہ وہاں پر واقعہ وہ گلی بھی سیف زدہ تھی اور وہاں پر بہت زیادہ جنات تھے. اکثر وہ خود کہتا تھا کہ اس نے وہاں پر بچوں کو کھیلتے دیکھا. وہ بچے کہاں سے آتے تھے، وہ بچے کون تھے، کوئی نہیں جانتا. پھر اس نے وہ ٹیک اوے بند کر دیا اور وہ کسی اور شہر میں چلا گیا. وہاں پر جا کے اس نے کافی بڑا ٹیک اوے بنایا اور اب وہ بہت زیادہ خوش بھی ہے اور فیمس بھی ہے. یہ ہم لوگوں کے علاقے کی ایک شخص کی کہانی تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی. بہت شکریہ وقاص احمد آپ کا، تھینک یو ویری مچ. لسنرز، ہمیشہ اگر کوئی مخلص انسان آپ کو سمجھائے کسی جگہ پر جانے سے، کوئی کام کرنے سے پہلے، تو ہمیشہ اگلے بندے کی بات سننی چاہیے، ماننی چاہیے. جو لوگ صرف اور صرف اپنی بات مانتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ ایسا کچھ نہیں ہے، ایسا کچھ ہو ہی نہیں سکتا، وہ ہمیشہ نقصان اٹھاتے ہیں. اپنی زندگی کو کبھی بھی تھوڑے سے چند پیسے بچانے کے لیے کسی رسک میں مت ڈالا کریں. جان ہے تو جہان ہے. اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیں. آپ لوگوں کو آج کی خوفناک کہانی کیسی لگی؟ آپ لوگ بھی خوفناک سٹوری شیئر کر سکتے ہیں. ڈسکرپشن باکس میں دیے گئے ای میل آئی ڈی noshinwirk57@gmail.com پر. اس کے علاوہ آپ لوگ مجھے کمنٹ باکس میں بھی سٹوری شیئر کر سکتے ہیں. کل آپ لوگوں کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی کسی نئی خوفناک کہانی میں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اپنی ہوسٹ نوشین کو دعا میں یاد رکھیے گا. تھینک یو فار واچنگ. اسٹے بلیسڈ. اللہ نگہبان.